कई साल गुजरे। किसी जगह एक बुनकर था। बुनकर कपड़ा बुनने वाले को कहते हैं। उसका नाम अब्दुल रहमान था। उसके पास एक खड़ी थी जिस पर वह दिन भर कपड़ा बुनता रहता था। उसकी बीवी इस काम में उसकी मदद करती थी। दिन भर की मजदूरी के बाद बुनकर को इस काम के इतने थोड़े पैसे मिलते कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भी ना भर पाता और ना ही अच्छे कपड़े खरीद पाता। अब्दुल रहमान के पड़ोस में एक किसान रहता था और उसके घर खाने की कोई कमी न थी। साल में वो इतने चावल पैदा कर लेता कि 12 महीने के बाद भी उसके पास काफी चावल बच जाते, जिन्हें वो बेचकर अपने बच्चों के लिए कपड़ा और बाकी चीजें ले आता और हफ्ते में 2-3 बार खाने के लिए मछली भी खरीद लेता। अब्दुल रहमान की बीवी ये देखती तो दिल में कुड़ती। आखिर एक दिन उसने अब्दुल रहमान से कहा, अजी हम दिन भर पसीना बहाते हैं और कपड़ा बुनते हैं, मगर ना ही हमें पेट भर खाने को चावल मिल पाते हैं और ना ही तन ढांपने को कपड़ा। अब्दुल रहमान ने यह सुनकर ठंडी सांस ली और बोला, कहती तो तुम ठीक हो, मगर क्या किया जाए। बीवी ने कहा, ये कपड़ा बुनने का धंधा छोड़ दो, पड़ोसी की तरह खेती बाड़ी शुरू कर दो। आखिर हम भी तो कुछ कम मेहनती नहीं हैं, डट कर काम करेंगे। ये कहकर उसने अपने कानों से चांदी की बालियां उतारकर अब्दुल रहमान के हाथ पर रख दी और बोली, जाओ इन्हें बेचकर चावल के बीज खरीद लाओ। अब्दुल रहमान ने बीवी की बालियां वापस कर दी और हंसकर बोला, ये तुम्हारी शादी की बालियां हैं, इनको पहन लो। मैं खड्डी को ही बेच देता हूँ, जब कपड़ा बुनता ही नहीं तो खड्डी को रखने का क्या फायदा है। अब्दुल रहमान अपनी खड्डी बेचने बाजार गया। वहां से उसे एक दूसरा बुनकर मिल गया। ये बुनकर अच्छा आदमी नहीं था, धोखा देना उसकी आदत थी। खड्डी बड़ी अच्छी थी, लेकिन मक्कार बुनकर उसे देखकर बोला, मियाँ अब ये तो किसी काम की नहीं रही, नकद पैसे देकर तो इसे कोई भी नहीं खरीदेगा। अब्दुल रहमान ने कहा, अच्छा तो इस खड्डी के बदले मुझे चावल के कुछ बीज दे दो। मक्कार बुनकर किसान तो था नहीं, उसके पास भला चावल के बीज कहाँ से आते। मगर उसने एक दांव खेला। अगर वो चावल के बीज खरीद कर अब्दुल रहमान को देता तो उसे ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ते। तो उसने चावलों के बीज के बजाय चरी के बीज बाजार से लाकर अब्दुल रहमान को दे दिए और खड्डी लेकर वहां से चंपत हो गया। चरी उस चारे को कहते हैं जो गायें और भैंसों के लिए खेतों में उगाया जाता है, जिसे खाकर वो खूब दूध देती हैं और इसके बीज बहुत सस्ते मिल जाते हैं। अब्दुल रहमान बेचारा सीधा साधा इंसान था, वो बड़ी ही आसानी से धोखा खा गया। चरी के बीजों को चावल के बीज समझकर घर ले आया और उन्हें अपनी झोंपड़ी के सामने वाली जमीन में बो दिया। थोड़े दिन बाद खेत लहलहा उठे। अब्दुल रहमान और उसकी बीवी फूले नहीं समाते थे। एक एक घड़ी गिन गिन कर गुजार रहे थे कि कब धान उगे और कब उनके चूल्हे पर एक बड़ी सी हांडी में खुद बुद चावल पके। पौधे काफी बड़े हो गए थे, मगर उनमें धान की बालियां नहीं उगी। अब्दुल रहमान को फिक्र हुई। उसने सोचा, कहीं कोई रात को धान तोड़ कर तो नहीं ले जाता। बस वही अब रात आई। अब्दुल रहमान जागता रहा, मगर कोई ना आया। सुबह के वक्त खेत में कोई हलचल हुई। उठकर क्या देखता है कि एक गाय पटर पटर करके खेत के हरे भरे पौधे खा रही है। ये बड़ी अजीबोगरीब गाय थी। डील डोल में गेंडे के बराबर और सींग इतने लंबे जैसे लीची का दरख्त और पेट ऐसा फूला हुआ जैसे बादशाही इमारत का गुंबद। तोतनी मारती तो सैकड़ों पौधे उखाड़ देती। अब्दुल रहमान ये देखकर गुस्से से लाल पीला हो गया। उसने दाएं से अपना डंडा गाय की कमर पर रसीद किया, मगर गाय पर इसका क्या असर होता। उसके डंडे के टुकड़े टुकड़े हो गए। गाय ने घूम कर पीछे देखा और फिर पिदक कर भाग निकली। अब्दुल रहमान की समझ में और कुछ तो ना आया। उसने गाय की दुम पकड़ ली और अरे अरे, ये क्या, ये क्या हुआ। गाय ने तो आसमान में उड़ना शुरू कर दिया। मोटी ताजी गाय हेलीकॉप्टर की तरह आसमान में उड़ी जा रही थी, ना मालूम कितनी दूर निकल गई। अब्दुल रहमान का डर के मारे बुरा हाल था। शुक्र है गाय ने दुम को झटका नहीं दिया, वरना मियाँ अब्दुल रहमान जमीन पर आ गिरते
اور پھر ان کی ہڈی پسلی ایک ہو جاتی۔ گائے اڑتی رہی، آخر وہ ایک چھوٹی سی کٹیا کے پیچھے جا کر اتری جس کے آگے بہت بڑا میدان تھا۔ اس کٹیا میں ایک فقیر رہتا تھا۔ یہ گائے بھی اسی فقیر کی تھی۔ فقیر سینکڑوں سالوں سے اس جنگل میں بیٹھا اللہ اللہ کر رہا تھا۔ گائے کو دیکھ کر وہ اس کا دودھ دونے کو آگے بڑھا۔ عبد الرحمن کو گائے کی دم کے ساتھ لٹکا دیکھ کر پہلے تو فقیر کو ہنسی آئی، پھر وہ ہنسی روک کر بولا، کون ہے تو؟ کیا چاہتا ہے؟ گائے کی دم چھوڑ اور پوری بات بتا۔ عبد الرحمن نے ساری بات سچ سچ بتا دی۔ فقیر کو اس پر ترس آ گیا۔ اس نے ایک چھوٹی سی ہانڈی عبد الرحمن کو دی۔ اس ہانڈی میں 2-3 سیر کے قریب چاول تھے۔ عبد الرحمن بڑبڑایا، میرے آدھے کھیت کے بدل یہ مٹھی بھر چاول تھے۔ فقیر مسکرایا اور بولا، لالچ مت کر، نیت نیک رکھ، خدا برکت دے گا، زندگی بھر ہانڈی میں سے چاول نکلتے رہیں گے۔ عبد الرحمن نے یہ سنا تو اس کی بانچھیں کھل گئیں۔ فقیر نے اسے نصیحت کی کہ یہ راز سوائے اپنی بیوی کے اور کسی کو مت بتانا، ورنہ ہانڈی میں سے چاول نکلنا بند ہو جائیں گے۔ اس نے عبد الرحمن سے یہ بھی وعدہ لے لیا کہ وہ گائے کو کھیت میں چرنے سے نہیں روکے گا۔ دوسری رات جب گائے چارہ کھانے کے لیے کھیت کی طرف روانہ ہوئی تو عبد الرحمن اس کی دم پکڑ کر اس کے ساتھ لٹک گیا۔ گائے ہوا میں اڑتی، بادلوں سے گزرتی، چاند تاروں سے اٹکیلیاں کرتی عبد الرحمن کے کھیت میں جا اتری۔ گھر پہنچ کر عبد الرحمن نے سارا واقعہ اپنی بیوی کو بتایا اور کہا کہ کسی دوسرے کو یہ راز نہ بتائے۔ اب تو دونوں میاں بیوی کی مزے سے گزر بسر ہونے لگی۔ ترکے ترکے اٹھ کر عبد الرحمن کی بیوی اپنی ساڑی کے پلو میں بھر کر چاول نکالتی۔ کچھ چاول بیچ کر عبد الرحمن بازار سے مچھلی لے آتا اور وہ لوگ مزے سے بات ماچ کھاتے۔ ان کے پڑوس میں ایک کسان رہتا تھا۔ اس کی بیوی کو بڑی حیرت ہوئی کہ آخر عبد الرحمن کی جھونپڑی میں کہاں سے اتنی دولت پھٹ پڑی کہ ان کی دن عید اور رات شب بارات ہے۔ وہ عبد الرحمن کی بیوی سے بولی، بہن، فصل تو ابھی کٹی نہیں، چاول تمہارے ہاں کہاں سے برس پڑے؟ عبد الرحمن کی بیوی بھی بڑی سیدھی سادی تھی، مگر کسان کی بیوی آفت کا پرکالا تھی۔ اس نے باتوں باتوں میں اس سے ہانڈی کا راز اگلوا لیا۔ راز کھلنے کی دیر تھی کہ ہانڈی کا اثر جاتا رہا۔ بیچارے عبد الرحمن کو یہ بات معلوم ہوئی تو اس نے اپنا سر پیٹ لیا، مگر ہونی تو ہو چکی تھی۔ رات کو عبد الرحمن اور اس کی بیوی نے طے کیا کہ وہ دونوں گائے کی دم سے لٹک کر فقیر کے پاس جائیں گے اور اپنی غلطی کی معافی مانگ کر اس سے دوسری ہنڈیاں لے آئیں گے۔ کسان کی بیوی نے بھی یہ باتیں چھپ کر سن لیں۔ دوسری رات جب گائیں کھیت سے چارہ کھا کر واپس جانے لگی تو عبد الرحمن اس کی دم پکڑ کر لٹک گیا۔ اس کی بیوی نے اس کے پیر پکڑ لیے اور وہ بھی لٹک گئی، اور ادھر کسان کی بیوی بھی موقع کی طاق میں تھی۔ اس نے جلدی سے عبد الرحمن کی بیوی کے پاؤں پکڑ لیے اور وہ بھی لٹک گئی۔ گائے ہوا میں پتنگ کی طرح اڑ رہی تھی اور یہ تینوں ڈور کی طرح اس سے لٹکے ہوئے تھے۔ راستے میں عبد الرحمن کی بیوی بولی، اجی سنتے ہو، فقیر سے اس بار ذرا بڑی بڑی ہنڈیاں مانگنا، پہلے والی ہنڈیاں بہت چھوٹی تھی۔ عبد الرحمن نے جواب دیا، تو فکر مت کر، میں بڑی ہی ہانڈی مانگوں گا۔ اس کی بیوی نے خوش ہو کر پوچھا، کتنی بڑی بلا؟ عبد الرحمن نے یہ بتانے کے لیے کہ وہ کتنی بڑی ہانڈی مانگے گا گائے کی دم چھوڑی اور دونوں ہاتھ پھیلا کر کہا، اتنی بڑی۔ مگر ابھی بات پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ ارا دم تینوں آسمان سے زمین پر آ گرے اور تینوں کی ہڈی پسلی ایک ہو گئی۔ چھوٹی ہانڈی تو گئی ہی تھی، بڑی ہانڈی کے لالچ میں جان بھی گئی۔